सर आज फिर उद्दम बुखारी साहिबा नहीं आई, क्या कहना चाहेंगे? आज एक तो बड़ी शॉकिंग न्यूज़ है कि जो वो एक्यूज़ था फलक वाले केस में अली हसन तूर, आज उसको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। अभी वो तारीख जो है ना, वो तारीख से फारिग होकर, कोर्ट से फारिग होकर निकले थे। उम्मा बुखारी साहबा को लास्ट डेट ऑफ हियरिंग के ऊपर उनकी एप्लीकेशन आई थी कि यौम आशूर की वजह से जो है ना उनको उनकी हाजिरी डिस्पेंस की जाए। कोर्ट ने साथ में कॉशन दे दिया था कि अगर अगली डेट पे नहीं आएंगे तो वारंट ऑफ अरेस्ट जो है ना वो जारी हो। आज भी हमने ये प्रेस किया कि जो क्रिमिनल डिवीजन है वो वैसे ही पेंडिंग है सेशन कोर्ट में, उसके ऊपर कोई डिसीजन नहीं हो रहा। 6 माह से कोई भी उनका वकील वहाँ पे पेश नहीं हो रहा। यहाँ पर भी उनके कोई वकील जो है या उनके बजाय काउंसल आते हैं वो अननोन है और वो आके कोई इस्तदा करते हैं, लेकिन वो उसमें कोई मटीरियल नहीं होता। आज भी उस्मा बुखारी साहब आज पेश नहीं हुई। कोर्ट ने इस चीज़ को बड़ा संजीदगी से लिया। आज होपफुली उनके वारंट ऑफ अरेस्ट जो है वो जारी होगी। अच्छा सर, क्या कहना चाहेंगे कि शदीद गर्मी के अंदर जेल के ऊपर बिजली जो है वो मुनक़ता कर दी गई है या वहाँ पर सहूलत नहीं है, तो जेल के अंदर जो कैदी हैं वो शदीद बीमार हो रहे हैं? जी, अभी आज फलक जवेद है, उसके 6-7 ग्रीवियंसेस थे जेल के हवाले से। उन्होंने एक एप्लीकेशन अपनी पर्सनल कैपेसिटी में दी है कि सारी रात जेल में बिजली नहीं आती, एक चारपाई में 3 खवातीन होती हैं, पीने का पानी मैसर नहीं है साफ़ सुथरा, नहाने का पानी मैसर नहीं है, जेल में सिर्फ 4 घंटों के लिए पानी आता है। मज़ीद ये कि डिस्पेंसरी के ऊपर मेडिसिन अवेलेबल नहीं है। जो डिस्पेंसरी पे अवेलेबल डॉक्टर हैं उनका रवैया बहुत रूड है, वो अच्छे तरीके से डील नहीं करती। और मज़ीद 1-2-3 इस्तदाएँ हैं कि उन्होंने आगे यहाँ पर आके कोर्ट में कहा, कोर्ट से कहा कि आप मेहरबानी फरमाएँ। फिर जो सबसे संजीदा बात है कि यहाँ पर ये जो ट्रक जिसके ऊपर लेके आते हैं व्हीकल के ऊपर, उसमें एक ट्रक के ऊपर जो है वो 40-50 खवातीन और बच्चे होते हैं। और रिसेंटली 3-4 दफ़ा खवातीन बेहोश हुई हैं। ये भी उन्होंने इस्तदा की कि जेल सुपरटेंडेंट को डायरेक्शन दी जाए कि व्हीकल बढ़ाए जाएँ और खवातीन कम लाई जाए। तो इसके साथ बिलखसूस जो डिस्क्रिमिनेशन है फलक जवेद के साथ कि 3-3 मुलजमान 3-3 अदालतों के प्रेमिसेस के होते हैं, वहाँ से फारिग करके फिर यहाँ लाया जाता है और फिर इनको इसी तौर पर वापस लेके जाया जाता है। सर जज साहब के क्या रिमार्क्स हैं कि जो पावर के अंदर हैं, क्या उनके लिए कोई सख्त कानून होगा? क्योंकि चाइल्ड जो अक्यूज़ है वो फेवरेट चाइल्ड होता है लॉ का, तो अब इस ऐसी सूरत के अंदर क्या देखते हैं आप? मेरे इस आर्ग्यूमेंट के ऊपर आज के मैंने कहा कि जब गिरफ्तार करना होता है किसी भी एजेंसी को, जो गिरफ्तारी होती है किसी भी ऑफिशियल ने करनी होती है विद नो टाइम हो जाता है। लेकिन जब उनको पेशी का टाइम आता है, यानी कि जब प्रोसिक्यूशन विटनेसेस की बारी आती है तो वो 1.5 साल से नहीं आते। आज भी प्रोसिक्यूशन विटनेस जो है ना, आज 1.5 साल से ज़्यादा चलान हो गया, कोई प्रोसिक्यूशन विटनेस नहीं आ रहा और कोर्ट इसके ऊपर बड़ा सख्त आज ऑर्डर करेगी। अच्छा सर, सनम जवेद खान के बारे में बताइएगा कि उनकी कोई पिटीशन दायर हो रही है या उनका केसेस की क्या सूरत हाल है? सनम जवेद का जो है ना एक केस जिसमें इनको कन्विक्शन हुई है, सुप्रीम हाई कोर्ट में केस पेंडिंग है। शॉर्ट सेंटेंस है 5 साल। शॉर्ट सेंटेंस के ऊपर जो है वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ये व्यूज़ बेशुमार व्यूज़ हैं। शॉर्ट सेंटेंस के ऊपर विदाउट लिसनिंग द पार्टी एज अ मैटर राइट उसकी सज़ा सस्पेंड कर दी जाए। यहाँ पर जो है ना सज़ा जो है वो तकरीबन मुकम्मल होने वाली है, इसके बावजूद पिटीशन जो है अभी तक फिक्स नहीं हो रही। जब फिक्स होती है तो वो लेफ्ट ओवर होता है। सर आज फिर उद्दम बुखारी साहिबा नहीं आई, क्या कहना चाहेंगे? आज एक तो बड़ी शॉकिंग न्यूज़ है कि जो वो एक्यूज़ था फलक वाले केस में अली हसन तूर, आज उसको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। अभी वो तारीख जो है ना, वो तारीख से फारिग होकर, कोर्ट से फारिग होकर निकले थे। उम्मा बुखारी साहबा को लास्ट डेट ऑफ हियरिंग के ऊपर उनकी एप्लीकेशन आई थी कि यौम आशूर की वजह से जो है ना उनको उनकी हाजिरी डिस्पेंस की जाए। कोर्ट ने साथ में कॉशन दे दिया था कि अगर अगली डेट पे नहीं आएंगे तो वारंट ऑफ अरेस्ट जो है ना वो जारी हो। आज भी हमने ये प्रेस किया कि जो क्रिमिनल डिवीजन है वो वैसे ही पेंडिंग है सेशन कोर्ट में, उसके ऊपर कोई डिसीजन नहीं हो रहा। 6 माह से कोई भी उनका वकील वहाँ पे पेश नहीं हो रहा। यहाँ पर भी उनके कोई वकील जो है या उनके बजाय काउंसल आते हैं वो अननोन है और वो आके कोई इस्तदा करते हैं, लेकिन वो उसमें कोई मटीरियल नहीं होता। आज भी उस्मा बुखारी साहब आज पेश नहीं हुई। कोर्ट ने इस चीज़ को बड़ा संजीदगी से लिया। आज होपफुली उनके वारंट ऑफ अरेस्ट जो है वो जारी होगी। अच्छा सर, क्या कहना चाहेंगे कि शदीद गर्मी के अंदर जेल के ऊपर बिजली जो है वो मुनक़ता कर दी गई है या वहाँ पर सहूलत नहीं है, तो जेल के अंदर जो कैदी हैं वो शदीद बीमार हो रहे हैं? जी, अभी आज फलक जवेद है, उसके 6-7 ग्रीवियंसेस थे जेल के हवाले से। उन्होंने एक एप्लीकेशन अपनी पर्सनल कैपेसिटी में दी है कि सारी रात जेल में बिजली नहीं आती, एक चारपाई में 3-3 खवातीन होती हैं, पीने का पानी मैसर नहीं है साफ़ सुथरा, नहाने का पानी मैसर नहीं है, जेल में सिर्फ 4 घंटों के लिए पानी आता है। मज़ीद ये कि डिस्पेंसरी के ऊपर मेडिसिन अवेलेबल नहीं है। जो डिस्पेंसरी पे अवेलेबल डॉक्टर हैं उनका रवैया बहुत रूड है, वो अच्छे तरीके से डील नहीं करती। और मज़ीद 1-2-3 इस्तदाएँ हैं कि उन्होंने आगे यहाँ पर आके कोर्ट में कहा, कोर्ट से कहा कि आप मेहरबानी फरमाएँ। फिर जो सबसे संजीदा बात है
کہ یہاں پر یہ جو ٹرک جس کے اوپر لے کے آتے ہیں وہیکل کے اوپر، اس میں ایک ایک ٹرک کے اوپر جو ہے وہ 40 خواتین اور بچے ہوتے ہیں، اور ریسنٹلی 3-4 دفعہ خواتین بے ہوش ہوئی ہیں۔ یہ بھی انہوں نے استدعا کی کہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو ڈائریکشن دی جائے کہ وہیکل بڑھائے جائیں اور خواتین کم لائی جائے۔ پھر اس کے ساتھ بالخصوص جو ڈسکریمنیشن ہے فلک جیل کے ساتھ کہ 3 ملزمان 3 عدالتوں کے پریمسز کے ہوتے ہیں، وہاں سے فارغ کر کے پھر یہاں لایا جاتا ہے اور پھر ان کو اسی طور پھر واپس لے کے جایا جاتا ہے۔ سر جج صاحب کے کیا ریمارکس ہیں کہ جو پاور کے اندر ہیں کیا ان کے لیے کوئی سخت قانون ہوگا، کیونکہ چائلڈ جو اکیوز ہے وہ فیوریٹ چائلڈ ہوتا ہے لا کا، تو اس ایسی صورتحال کے اندر کیا دیکھتے ہیں آپ؟ میرے اس آرگیومنٹ کے اوپر آج کے میں نے کہا کہ جب گرفتار کرنا ہوتا ہے کسی بھی ایجنسی کو، جو گرفتاری ہوتی ہے کسی بھی آفیشر نے کرنی ہوتی ہے ود نو ٹائم ہو جاتا ہے، لیکن جب ان کو پیشی کا ٹائم آتا ہے، یعنی کہ ان کا جب پروسیکیوشن وٹنسز کی باری آتی ہے تو وہ 1.5 سال سے نہیں آتے۔ آج بھی پروسیکیوشن وٹنس جو ہے نا، آج 1.5 سال سے زیادہ چلان ہو گیا، کوئی پروسیکیوشن وٹنس نہیں آ رہا، اور کورٹ اس کے اوپر بڑا سخت آج آرڈر کرے گی۔ اچھا سر، صنم جاوید خان کے بارے میں بتائیے گا کہ ان کی کوئی پٹیشن دائر ہو رہی ہے یا ان کا کیسز کی کیا صورتحال ہے؟ صنم جاوید کا جو ہے نا ایک کیس جس میں ان کو کنوکشن ہوئی ہے، سپریم ہائی کورٹ میں کیس پینڈنگ ہے، شارٹ سینٹینس ہے 5 سال۔ شارٹ سینٹینس کے اوپر جو ہے وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے یہ ویوز بے شمار ویوز ہیں۔ شارٹ سینٹینس کے اوپر ود آؤٹ لسننگ دا پارٹی ایز اے میٹر رائٹ اس کی سزا سسپینڈ کر دی جائے۔ یہاں پر جو ہے نا سزا جو ہے وہ تقریباً مکمل ہونے والی ہے، اس کے باوجود پٹیشن جو ہے ابھی تک فکس نہیں ہو رہی۔ جب فکس ہوتی ہے تو وہ لیفٹ اوور ہوتا ہے۔ سر آج پھر عظمی بخاری صاحبہ نہیں آئی، کیا کہنا چاہیں گے؟ آج ایک تو بڑی شاکنگ نیوز ہے کہ جو ایکیوز تھا فلک والے کیس میں، علی حسن طور، آج اس کو دوبارہ گرفتار کر دیا گیا۔ ابھی وہ تاریخ جو ہے نا، وہ تاریخ سے فارغ ہو کے، کورٹ سے فارغ ہو کے نکلے تھے۔ عظمی بخاری صاحبہ کو لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ کے اوپر ان کی اپلیکیشن آئی تھی کہ یوم عاشور کی وجہ سے جو ہے نا ان کو ان کی حاضری ڈسپینسر کی جائے۔ کورٹ نے ساتھ میں کوشن دے دیا تھا کہ اگر اگلی ڈیٹ پہ نہیں آئیں گے تو وارنٹ آف اریسٹ جو ہے نا وہ جاری ہو۔ آج بھی ہم نے یہ پریس کیا کہ جو کرمنل ڈویژن ہے وہ ویسے ہی پینڈنگ ہے سیشن کورٹ میں، اس کے اوپر کوئی ڈیسیجن نہیں ہو رہا۔ 6 ماہ سے کوئی بھی ان کا وکیل وہاں پہ پیش نہیں ہو رہا۔ یہاں پر بھی ان کے کوئی وکیل جو ہے یا ان کے بجائے کونسل آتے ہیں وہ ان نون ہیں اور وہ آ کے کوئی استدعا کرتے ہیں، لیکن وہ اس میں کوئی میٹیریل نہیں ہوتا۔ آج بھی عظمی بخاری صاحب آج پیش نہیں ہوئی۔ کورٹ نے اس چیز کو بڑا سنجیدگی سے لیا، آج ہوپ فلی ان کے وارنٹ آف اریسٹ جو ہے وہ جاری ہوگا۔ اچھا سر، کیا کہنا چاہیں گے کہ شدید گرمی کے اندر جیل کے اوپر بجلی جو ہے وہ منقطع کر دی گئی ہے یا وہاں پر سہولت نہیں ہے، تو جیل کے اندر جو قیدی ہیں وہ شدید بیمار ہو رہے ہیں؟ جی ابھی آج فلک جاوید ہے، اس کے 6-7 گریوینسز تھے جیل کے حوالے سے، انہوں نے ایک اپلیکیشن اپنی پرسنل کیپیسٹی میں دی ہے کہ ساری رات جیل میں بجلی نہیں آتی، ایک چارپائی پہ 3 خواتین ہوتی ہیں، پینے کا پانی میسر نہیں ہے صاف ستھرا، نہانے کا پانی میسر نہیں ہے، جیل میں صرف 4 گھنٹوں کے لیے پانی آتا ہے۔ مزید یہ کہ ڈسپینسری کے اوپر میڈیسن اویلیبل نہیں ہے، جو ڈسپینسری پہ اویلیبل ڈاکٹر ہیں ان کا رویہ بہت روڈ ہے، وہ اچھے طریقے سے ڈیل نہیں کرتی، اور مزید 1-2-3 استدعائیں ہیں جو انہوں نے آگے یہاں پر آ کے کورٹ میں کہا، کورٹ سے کہا کہ آپ مہربانی فرمائیں۔ پھر جو سب سے سنجیدہ بات ہے کہ یہاں پر یہ جو ٹرک جس کے اوپر لے کے آتے ہیں وہیکل کے اوپر، اس میں ایک ایک ٹرک کے اوپر جو ہے وہ 40 خواتین اور بچے ہوتے ہیں، اور ریسنٹلی 3-4 دفعہ خواتین بے ہوش ہوئی ہیں۔ یہ بھی انہوں نے استدعا کی کہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو ڈائریکشن دی جائے کہ وہیکل بڑھائے جائیں اور خواتین کم لائی جائے۔ پھر اس کے ساتھ بالخصوص جو ڈسکریمنیشن ہے فلک جاوید کے ساتھ کہ 3 ملزمان 3 عدالتوں کے پریمسز کے ہوتے ہیں، وہاں سے فارغ کر کے پھر یہاں لایا جاتا ہے اور پھر ان کو اسی طور پھر واپس لے کے جایا جاتا ہے۔